बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू टुनाइट विद जैस्मिन। नाज़रीन, 11 अक्टूबर 2011 को जब साबिक सदर मुल्क के आसिफ अली जरदारी साहब ने ज़का अशरफ को पीसीबी का चेयरमैन बनाया तो जैसे कि पूरा मुल्क ही हिल गया हो, यानी कि कोई चैनल ऐसा नहीं था, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की उस वक्त की बड़ी ऑपोजिशन, उन्होंने तो ऐसी यलगार की और इतना शोर किया। उन्होंने कहा ये ऐसे ऐसे लोगों को नवाजते हैं, अपने लोगों को नवाजते हैं, अपने लोगों के हवाले पाकिस्तान के अहम इदारे कर देते हैं, उनको तबाह बर्बाद कर देते हैं। और आसिफ अली जरदारी साहब तो वैसे भी अपनी दोस्तियों को निभाने के लिए पूरी दुनिया में मशहूर हैं, तो वो कैसे ना ज़का अशरफ को निभाते। उनके साथ निभाई गई दोस्ती, उनको पीसीबी का चेयरमैन लगाया और हुआ ये कि ज़का अशरफ साहब एक कंट्रोवर्शियल फिगर बन गए। लेकिन मई 2013 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़का अशरफ साहब को काम करने से रोक दिया, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि उस वक्त जो उन्होंने इलेक्शंस करवाए थे खुद अपने चेयरमैन के पीसीबी के, वो साफ और शफाफ भी नहीं थे और क्रिकेट बोर्ड के आइन के मुताबिक भी नहीं थे। जून 2013 में वजीर आजम नवाज शरीफ ने जब हल्फ उठाया तो सबसे पहले उन्होंने एक काम किया कि एक ऐसी शख्सियत को केयर टेकर चेयरमैन मुंतखब कर दिया जिनका क्रिकेट से दूर दूर तक कोई वास्ता न था, न है, न रहा है। हाँ, अलबत्ता उनकी एक ऐसी चीज से वाबस्तगी जरूर रही है जिसका अभी मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगी, और ये एक बहुत ही बड़ा इंकशाफ है। हम समझे थे कि शायद इसमें सदाकत नहीं है, लेकिन रिपोर्ट्स मिलने पे नजर आया कि सदाकत काफी हद तक है। वो क्या चीज है हम बात करेंगे, और पीटीआई के इल्जामात अपनी जगह है। ये जो मैं इंफॉर्मेशन दूंगी ये उससे हटकर होगी। इसी तरह 19 जुलाई 2013 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नजम सेठी को पीसीबी के चेयरमैन में 90 दिन में इंतखाबात कराने के लिए कहा। लेकिन पीसीबी चेयरमैन के तो मजे ही और होते हैं, जहां मर्जी जाओ, जितना मर्जी पैसा लगाओ, एक स्टेडियम को कलर करने के लिए 15 करोड़ का ठेका उठा लो, पूरी फैमिली के साथ फ्री ट्रैवलिंग, अयाशी खाते। खैर, इंतखाबात नहीं हुए। इतनी देर में वो ज़का अशरफ साहब अपील में चले गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा ज़का अशरफ साहब ही पीसीबी के चेयरमैन रहेंगे, ओहदे पर बहाल कर दिया जाए। लेकिन ये कैसे होता? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जो आज तक पूरी कौम को ये दर्ज देते आए हैं कि अपनों को नहीं नवाजना, उन्होंने नजम सेठी को नवाज ही दिया। नजम सेठी साहब का ये ख्वाब भी था कि वो पीसीबी के चेयरमैन बनना चाहते हैं, चाहे कोई भी हालत क्यों ना हो, क्योंकि केयर टेकर चीफ मिनिस्ट्री के बाद अब उनको खाली एक एंकर का रोल अदा करना मुनासिब तो नहीं लगेगा। अब तो उन्हें बड़े बड़े ओहदों की आदत हो गई है। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने नाज़रीन क्या किया कि उन्होंने ज़का अशरफ साहब को हटा दिया। उन्होंने बोर्ड भी खत्म कर दिया, आईनी तरमीम भी खुद कर डाली, और अपने ही सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए नजम सेठी को पीसीबी का चेयरमैन मुंतखब करवा दिया। अब एक नया बोर्ड तश्कील दे दिया, लेकिन बोर्ड के मेंबरान मिले नहीं, वो कहीं और मौजूद थे। कोई कहीं था, कोई कहीं था, कोई कहीं था। सबको पहले से आगाह कर दिया गया था कि एक ही बंदे को नॉमिनेट करना होगा जिसका नाम है नजम सेठी, और उन सब ने ऐसे ही किया। किसी ने फोन पर, किसी ने एसएमएस के जरिए फौरी तौर पर हामी भर ली। नए बोर्ड जो एडहॉक बेसिस पे बनाया गया है, उसके एक शख्स ने आके ऐसे ऐसे इल्जामात लगाए ज़का अशरफ साहब पर और कहा व्हाइट पेपर जारी करेंगे, यानी कि व्हाइट पेपर अभी बनाया जा रहा है। ये एक अलग बात है कि ज़का अशरफ साहब के ऊपर इल्जाम है कि बिग 3 के अंदर जो एक रोल उनको प्ले करना चाहिए था, शायद उन्होंने इतना बखूबी नहीं किया, वोट से एब्सटेन किया और पाकिस्तान रह गया पीछे। लेकिन आज सवाल ये हो रहा है कि तमाम इदारे अगर सियासत की नजर हो रहे हैं, तो पाकिस्तान का एक इदारा जो क्रिकेट, जिससे पाकिस्तान की आवाम दिलो जान से प्यार करती है, और जिस दिन पाकिस्तान में क्रिकेट का मैच होता है क्या हाल होता है ये तो आप जानते हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं। यानी कि हर शख्स की नजर टेलीविजन स्क्रीन पर लगी हुई होती है, उसको भी अब आपने सियासत की नजर कर दिया। जो आता है उसका क्रिकेट से कोई वास्ता नहीं, अपने मनपसंद दोनों को लगा दिया जाता है। हमारा सवाल यह है कि अब नजम सेठी साहब हो गए एक हुकूमत के नुमाइंदा, और अब वो एक आम सहाफी नहीं रहे, क्योंकि पहले वो बने केयर टेकर चीफ मिनिस्टर और उन पे पीटीआई ने लगाया कड़ा इल्जाम। उन्होंने कहा एक बैरून मुल्क सफीर जिसके पास ये शवाहिद मौजूद थे, या उन्होंने इस बात को रिवील किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि 11 मई की रात को नजम सेठी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से आपकी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई, जिसमें कहा मियां साहब 35 पंचर ला देते ने, यानी कि 35 हलकों का काम हो गया है।
35 हल्के किस के खाते में गए, इस पर भी बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा हमारे पास ऑडियो सबूत है। अगर ये बात सच है तो इतनी जल्दी नई हुकूमत, नए वजीर आजम, कभी सिम्बली डैम, कभी 35 पंचर, फिर ऑडियो टेप्स वाली कहानियां। नजम सेठी पर दूसरा क्या इल्जाम है वो आज हम आपको बताएंगे इस ब्रेक के बाद। एक इलेक्टेड बंदे को भी हटाते हैं और पूरा बोर्ड भी तोड़ देते हैं, पूरे सारे उसके आईनी ढांचे ख़त्म करके, और उसमें एक इंटरम मैनेजमेंट कमेटी। ये तो क्रिकेट में इस तरह ही है जिस तरह को मार्शल लॉ लग गया है। जो ये आइन है, ये आइन एक शख्स के लिए बनी थी पिछले मार्च, जबकि कोई पैटर्न कोई और था। और ये आइन जो है ये रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, इसमें इलेक्शन नहीं होते चेयरमैन के, नॉमिनेशन होती है। इस दौर में जका अशरफ ने बहुत ज़्यादा करप्शन की है, इर्रेगुलरिटीज़ की हैं, जिसका वाइट पेपर 1-2 दिन में इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से ऑफिशियल, और मैं भी निकालूंगा यहाँ से। इस शख्स ने पाकिस्तान की क्रिकेट को तबाह किया है। इसने जितनी अपॉइंटमेंट्स की हैं वो गलत की हैं, इर्रेगुलर की हैं। हम सब इसका अजाला करेंगे इंशाल्लाह ताला, मेरिट को प्रिवेल करेंगे। बासित अली जो है उसकी बुक कराची में चलती थी, वो एक करप्ट और फिक्सर है और उसको यहाँ पे लगाया गया, जबकि वो एक और अदारे में काम भी करता था। आमिर सुहेल की रेपुटेशन सबको पता है कि लाहौर में उसने क्या किया है। उसने अलेजिडली लड़कों से पैसे लेके लाहौर के लड़के खिलाए थे। उससे ज्यादा करप्ट आदमी पाकिस्तान में नहीं पैदा हुआ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेकिंग न्यूज़ तो आप देख ही रहे होंगे, नजम सेठी साहब को कंफर्म पीसीबी चेयरमैन बना दिया गया है। सब ने उनकी हिमायत की है और हमारे फॉर्मर बहुत ही ज़बरदस्त जो विकेट कीपर थे मोइन खान साहब, उनको हेड कोच लगा दिया गया है। अली मोहम्मद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है, कौमी असम्बली के मेंबर हैं। राना मोहम्मद अफजल साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है, कौमी असम्बली के मेंबर हैं। और ज़का अशरफ साहब फॉर्मर चेयरमैन पीसीबी। लेकिन वो इसको किस तरह देखते हैं उनसे ही बात करेंगे। फिलहाल मैं उनको फॉर्मर इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अब पीसीबी के चेयरमैन नजम सेठी साहब हो गए हैं। सो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। वो नाजरीन जो उस खबर का इंतजार कर रहे हैं वो भी मैं अभी आपको बताती हूँ कि नजम सेठी साहब के लिए कुछ सवालात छोड़े जाएंगे जिनका बहुत गहरा ताल्लुक बलोचिस्तान से निकलता है, तो बात उस पर भी करेंगे। लेकिन पहले आज के मौजू पे आ जाए। सबको वेलकम, बहुत बहुत शुक्रिया। ज़का अशरफ साहब ये बताइएगा कि जहां तक मेरी इत्तलात हैं, ये पता चला कि आपने वजीर आजम से मिलना चाहा, उन्होंने आपसे मिलने से इनकार कर दिया या बहानेबाजी की, आपसे नहीं मिले, और फिर उसके बाद आप एक फंक्शन में थे और आपको मेरे ख्याल से टेलीविजन के या मीडिया के थ्रू जराए से बताया गया कि अब आप चेयरमैन नहीं रहे। जी शुक्रिया जैस्मीन। मैं जब क्रिकेट बोर्ड में जैसे ही आया तो मुझे तो खैर पता भी नहीं था कि ये बिग 3 का क्या इशू है, क्योंकि ये 3 जनवरी को जब गालिबन जनवरी के 3 जनवरी थी जिसमें आईसीसी की मीटिंग थी जिसमें नजम सेठी साहब गए और वहां पर क्या बातें हुई किसी को कोई पता नहीं था। तो जैसे ही मैं बना और पता चला जी आईसीसी मीटिंग आ गई है, 2 दिन के बाद आपने जाना है, तो जैसे ही मैंने तैयारी की, वहां पहुंचे थे 1 दिन पहले, वहां पहुंचे तो पता चला जी कि ये तो बिग 3 का इशू आ गया है और जिसमें ये सारा मामला जो है वो हो रहे हैं जो भी सारी दुनिया को पता है। तो मैंने फौरन वहां पर जाकर जितने बोर्ड से राब्ते किए, हमने रात को 2-2 बजे तक वहां मीटिंग्स की और उसमें हमारी ये जो डिप्लोमेटिक उनसे रिलेशनशिप इस तरह थी कि 5 वोट जाके आईसीसी की मीटिंग में बिग 3 के हक में पड़े और 5 वोट हमारे साथ आए। और मेरी ये ख्वाहिश थी कि सबसे पहले जो पहला इनका कोशिश है बिग 3 की उसको तो नाकाम बनाएं। अच्छा। तो वो अल्लाह ताला की मेहरबानी से उसको हमने नाकाम बनाया और वो कामयाब नहीं हो सका। और वापस आकर मैंने फौरन प्राइम मिनिस्टर साहब से टाइम मांगने की कोशिश की, खत भी लिखे, लेकिन शायद उनकी मसरूफियात होंगी कोई किसी जगह, तो उन्होंने वक्त नहीं दिया। मैंने फिर टेलीफोन कॉल्स भी की, उनके जो मिलिट्री सेक्रेटरी साहब हैं ब्रिगेडियर साहब, उनसे बात हुई
تو انہوں نے بھی کہا کہ جی میں پوچھ کے پھر آپ کو بتاؤں گا، کہ کوئی وہاں سے کنفرمیشن نہیں آئی. اور اس کے بعد پھر دوسری دفعہ جو میٹنگ ابھی ہوئی 8 تاریخ کو، یہ سنگاپور میں تھی. تو میں اس سے جانے سے پہلے بھی پوچھنا چاہتا تھا کہ کیا ہمارا سٹینڈ ہونا چاہیے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کی مصروف تھے، ان سے ملاقات نہیں ہوئی، لیکن بورڈ کی جو میٹنگز ہوئی میں نے بورڈ سے ضرور اس کے اوپر مشاورت کی دونوں ٹائم پہ، اور ان سے مشاورت کر کے میں نے کہا پھر ہم آگے جائیں جس میں تاکہ چلو کوئی تو پیچھے سپورٹ ہو، بتائیں کہ جی کیا ہماری پالیسی ہونی چاہیے. کیونکہ یہ بورڈ کے جو لوگ ہیں 10 بندے ہیں اس میں، جو کہ سب الیکٹڈ ہیں اپنے پاکستان کے مختلف علاقوں سے. تو وہ ان سے مشاورت کی اور بورڈ نے بھی کہا کہ نہیں جی ہم نے بگ 3 کو سپورٹ نہیں کرنا، اور پاکستان کا مفاد یہ ہے کہ ہم بگ 3 کے ساتھ نہ چلیں. تو وہاں ہم گئے، جب وہاں پہنچے ہم تو جو جس طرح ہمارے ساتھ 2 ممالک تھے، باقی تو 2 کا پتہ چلا کہ وہ چلے گئے تھے، بنگلہ دیش اور ویسٹ انڈیز. تو ہمارے ساتھ ساؤتھ افریقہ، پاکستان اور سری لنکا رہ گئے. ٹھیک ہے، یہ باتیں تو ہمیں پتہ ہیں، ہم بالکل یہ تو آن ریکارڈ ہے، یہ ساری باتیں آپ کی میں سن چکی ہوں، نیوز میں بھی، ادھر بھی ادھر بھی. مجھے ابھی یہ بتا دیجئے کہ یہ اچانک کیا ہوا، آپ کو کیوں ہٹایا گیا؟ لیٹ می پٹ اٹ دیٹ وے، اسٹریٹ کوسچن. چلو جیسی میں میٹنگ کے بعد 8 تاریخ کے بعد واپس آیا ہوں، یہاں پر ایک کتاب کی رونمائی تھی، کوئی سینئر جرنلسٹ ہے ان کی کتاب تھی. تو میں ادھر 5 اسٹار ہوٹل میں ان کے بیٹھا ہوا تھا، وسیم اکرم صاحب بھی میرے ساتھ تھے، آج جنرل عارف حسن صاحب جو اولمپک ایسوسی ایشن کے، وہ بھی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. تو وہاں بیٹھ کے میرا تعارف پہلے اناؤنس کیا گیا، چیئرمین پی سی بی، اور تعارف کرایا گیا. اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد وہ ایک جرنلسٹ آئے تو وہ کہتے ہیں جی کبھی پتہ چلا ہے کہ گورنمنٹ نے ایک نوٹیفکیشن کر دی ہے جس میں انہوں نے آئین بھی معطل، بورڈ بھی، اور یہ سیٹھی صاحب کو انہوں نے بھیج دیا. تو میں نے کہا وہ کس طرح ہو گیا بھائی، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. تو میں نے کہا نہیں غلط اطلاع ہوگی، ایسے کسی نے افواہیں اڑائی ہوں گی، کیونکہ کافی دنوں سے افواہیں چل رہی تھی. تو میں اس کی بات نہ مانی، اور وہ خیر فنکشن ختم ہوا تو ادھر ہی یہ باتیں شروع ہو گئیں. اور اس کے بعد جیسے ہی میں اپنے آفس آیا ہوں، جو میرا اپنا ذاتی آفس ہے، تو وہاں آیا ہوں تو پتہ چلا کہ جی یہ تو سارا حکومت کی طرف سے کوئی حکم نامہ جاری ہو گیا. وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ آپ نے کہا کہ اوکے ذکا اشرف صاحب، یہ آپ نے کہا ایک طرح کا مارشل کو ہوا. اب مجھے یہ بتا دیں نجم سیٹھی صاحب کو کیوں نامنیٹ، ان میں کیا خوبی ہے؟ انہوں نے آئی سی سی کے ساتھ بڑا اچھی نیگوسیشنز کی، وہ کرکٹ کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. مطلب کیا تھا، کیا وجہ کیا ہو سکتی ہے فار سلیکٹنگ ہم، آپ کی اپنی رائے میں؟ میرے خیال میں تو یہ رائے ہے کہ وہ آل راؤنڈر لگتے ہیں مجھے. اچھا. وہ اگر نگران حکومت کی بات آتی ہے تو چیف منسٹر کے لیے سب سے موزوں ہیں، اور اگر ان کو پاکستان کے ایمبیسڈر بننا ہے امریکہ میں تو اس کے لیے سب سے موزوں ہیں. اگر اقوام متحدہ میں جانا ہے تو وہ سب سے موزوں ہیں. جہاں وہاں ان کی بات نہیں بنی تو وہ پی سی بی میں آ گئے. میں تو کہتا ہوں نظم سیٹھی صاحب بہت قابل ہے، جتنی پاکستان کی اٹامک انرجی کمیشن اور سب کے چیئرمین کے لیے سب سے موزوں وہی ہیں. ایک جرنلسٹ ہیں، اور ان کا ٹھیک ہے، ان کا ایز اے جرنلسٹ ان کا جو کام بنتا ہے وہ ان کو کرنا چاہیے، لیکن ہر چیز میں گھس کے جرنلزم بھی کریں، دونوں کام کریں، تو یہ میں سمجھتا ہوں ویسے بھی مناسب نہیں ہے ان کے لیے. علی محمد صاحب، تحریک انصاف نے بڑے واضح الزام لگایا اور کہا کہ 35 پنچروں کا، ظاہر سی بات ہے 11 مئی کو بات ہوئی، ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ، ہر جگہ یہ بات ہو رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیں یا تو یہ بات ہے، مطلب ہے کہ ایک بات ہے، اور یا اس کے پیچھے کانکریٹ ایویڈنس ہے. 35 پنچروں کا مطلب جہاں تک پہلے تو میں واضح طور پر سمجھی ہوں وہ 35 حلقے ہیں. 11 مئی کی رات کو نجم سیٹھی کی اور وزیر اعظم کی، اب میاں محمد نواز شریف کی کوئی گفتگو ہوئی جس کے آپ کے پاس کوئی کانکریٹ پروفز ہیں، جو آپ لوگ کل سے آپ لوگوں نے یہ ساری ایشو کو اس طرح سے منظر عام پہ آپ لے کر آئے ہیں، تو آئی ایم شیور کہ آپ کے پاس کوئی بیک اپ پروف بھی ہوگا. پلیز کائنڈلی ایکسپلین دس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. جیسمین صاحبہ، اس ایشو کے دو پیرائے ہیں. ٹھیک. ایک تو وہ گریو انلیگیلٹی جو کرتے ہوئے جو مورل، کانسٹیٹیوشنل، ایتھیکل ہر لحاظ سے غلط ایک طریقہ کار اپناتے ہوئے میاں صاحب نے سیٹھی صاحب کو دوبارہ لگا دیا. اور دوسرا جو ہے اس کا جو پیرا ہے وہ انلیگیلٹی، وہ الیکشن سے حوالے سے ہے کہ بھئی ان صاحب کو جو ہے تو نوازا گیا دوبارہ، کہ جو ان کے ساتھ ڈیل ہوئی تھی، یا مجھے نہیں پتا نواز شریف صاحب کی کون سی ایسی مجبوری ہے جو زکوٰۃ صاحب نے بات کی ہے. میں تو ایک مشورہ دوں گا میاں صاحب کو، اکثر غائب رہتے ہیں اسمبلی سے، وہ کرسی خالی ہوتی ہے اس پہ بھی بٹھا دیں ان کو، کیونکہ ان میں بڑی صلاحیتیں ہیں. تو ایک تو دیکھیں، اگر تو
ہم تو اس کو لائیں گے میدان میں یہ پروف کے ساتھ، لیکن اگر یہ ہم ثابت کر گئے اور یہ میڈیا میں ثابت ہو گیا کہ 11 مئی کی رات میاں صاحب اور ان کے بیچ میں سیٹھی صاحب کے بیچ میں بات ہوئی ہے، تو بات ہی کیوں ہوئی ہے؟ 35 پنکچر کی بات تو بعد میں آئے گی، بات کیوں ہوئی آپ کی اس سے؟ آپ ایک کنٹیسٹنٹ ہیں میری طرح، عمران خان کی طرح آپ ایک کنٹیسٹنٹ ہیں، آپ کی بات کیوں ہوئی؟ اور 35 پنکچر دیکھیں یہ اتنی آج بھی آئی واز ود خان صاحب کے ساتھ تھے، وہ جو کیس 4 اس کا چل رہا ہے، چونکہ سب جوڑے سے مناسب نہیں ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر ہم اس طرح کرتے رہیں گے، دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ الیکشن کا جو ضابطہ اخلاق تھا کہ قومی اسمبلی کا الیکشن جیسمین صاحبہ وہ رول جو تھا کہ 15 لاکھ کے اندر لڑا جائے گا، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، 13.5 لاکھ پونے 14 لاکھ کے بیچ میں میرا خرچہ ہوا ہے قومی اسمبلی کی سیٹ۔ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ نے ضابطہ اخلاق کو نہیں لاگو کیا اور 3.5 کروڑ لوگوں نے لگائے ہیں قومی اسمبلی کی سیٹ پہ، یہ میں نے کم آپ کو بتایا، تو اس میں میرے جیسے عام لوگ جو مڈل کلاس ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، کیا ان کے لیے کوئی راستہ رہ جاتا تھا؟ جو عمران خان بات کرتے ہیں، یہ جو 35 پنکچر کا مسئلہ 35 سیٹوں کا نہیں ہے، یہ پاکستان کے عوام کے مستقبل اور ان کی خواہشات کا گلا دبوچنے والی نہیں، لیکن علی مجھے تو یہ اگر ثابت ہو گیا تو میں تو سمجھتا ہوں نہیں، آپ کس چیز کا انتظار کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف؟ اگر آپ یہ 35 سیٹوں والی بات منظر عام پہ لے آتے ہیں، I am sorry to say this government is finished. They have to go. They will have no moral authority on ground. لیکن اگر آپ یہ نہیں پروف کر پائے تو عمران کی کریڈیبلٹی خراب ہو جائے گی۔ میں بڑے افسوس سے ایک بات کرتا ہوں، بڑے افسوس سے، وہ کہتے ہیں انگریزی میں کہ اولڈ ہیبٹس ڈائی ہارڈ۔ ہم چھوٹے تھے، آپ بھی چھوٹی ہوں گی جیسمین صاحبہ، آپ بھی شاید اسکول میں یا کالج اسکول میں پڑھتی ہوں گی، جب جنیجو صاحب کو خبر ملی وہ بیچارہ ملک سے باہر تھا اور وزیر اعظم تھا، اس کو جناب رخصت کر دیا گیا، واپس آ کے ٹیکسی میں بیٹھ کے اپنا اٹیچی پاکستان کا وزیر اعظم، اور یہی کام جناب نے کیا اپنے میاں صاحب نے مشرف صاحب کے ساتھ۔ ہم بڑا کہتے ہیں آرٹیکل 6، مجھے یہ بتائیں کیا میں ایک وکیل ہوں ہائی کورٹ کا، مجھے آپ یہ بتائیں آپ ایک جو معمولی پین ہوتا ہے، ایک تو یہ بات ہم ملک میں ہمیشہ مثال دیتے ہیں معمولی چپراسی بھی بہت امپورٹنٹ رول ہے، اگر یہ معمولی لوگ یہ کام نہ کریں تو آپ کے اور ہمارے بڑے بڑے ادارے نہ چلیں، لیکن ایک معمولی بیچارے چپراسی کو جب آپ فارغ کرتے ہیں آپ اس کو کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے آپ اس کو بالکل جناب آپ اس کو شو کاز دیتے ہیں، آپ اس کو کمیٹی کے سامنے بیٹھاتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں زکا اشرف صاحب، یہ مجھے ان سے کوئی وہ ہمدردی نہیں ہے، میں ان کو نہیں جانتا، لیکن مجھے یہ بتائیں میرے ملک کی اعلیٰ ترین عدالت ہائی کورٹ ان کو ری انسٹیٹ کرتی ہے، آپ نے عدالتوں کا بھی مذاق بنایا ہوا ہے، اور یار یہ بندہ عزت دار بندہ ہے، اس کو عدالت نے بٹھایا ہے، آپ کو اگر اس سے شکایت ہے آپ چارج شیٹ لگائیں، آپ ان کو جو ہے تو شو کاز دیں، آپ ان کو کمیٹی کے سامنے بٹھائیں، ان کو موقع دیں کہ اپنے آپ کو کلیئر کریں۔ اوکے، ایک منٹ، اب مجھے رانا محمد افضل صاحب سے بات کرنے دیں، کیونکہ بہت ساری سیریس ایلیگیشنز گورنمنٹ پہ لگ چکی ہیں۔ آپ نے ان کی گفتگو سنی، میں پہلے یہ پوچھنا چاہتی ہوں سر، 2 شارٹ کوسچنز میرے انہی باتوں سے ریلیٹڈ۔ زکا اشرف صاحب کو ہٹانا تھا آپ نے تو کوئی طریقہ کار اپنایا ہوتا، یہ ایک ہٹانے کا کون سا طریقہ تھا کہ ان کو ایک فنکشن میں اطلاع مل رہی ہے؟ ٹھیک ہے بھائی، اس طرح تو ہم معذرت کے ساتھ گھر میں کوئی ملازم ہو اس کو بھی نہیں کوئی فارغ کرتا، اس کو بھی اطلاع دے دی جاتی ہے، ہمارے کانٹریکٹ میں بھی لکھا ہوتا ہے 1 month نوٹس پیریڈ۔ ایک یہ، دوسرا میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا الزام ہے، یہ درست ہے کہ نجم سیٹھی صاحب نے 35 حلقوں کے پنچروں کی واردات کی ہے پنجاب میں؟ شکریہ جیسمین، آج جب ہم یہ ایشو ڈسکس کر رہے ہیں تو یہاں جو ہم 4 لوگ سکرین پہ نظر آ رہے ہیں، ہم چاروں کرکٹر نہیں ہیں۔ بالکل آپ نے بھی نہیں کھیلی ہوگی، میں نے کھیلی ہے، میں نے اسکول کے دنوں میں شاید میں نے بھی کھیلی میں الیکٹ ہوا تھا۔ چلیں جی، بہت بڑے کرکٹر بیٹھے ہیں، نہیں بہت بڑے نہیں لیکن میں نے کھیلی ہے۔ اوکے پلیز ڈونٹ انٹرپٹ۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارے ساتھ ہم لوگ ایک کرکٹ بورڈ کی اہلیت چلانے کے ہم چاروں لوگ جو ہیں کوئی پروفیشنل کرکٹرز نہیں ہیں جو کرکٹ کے اوپر بہت بڑی بات کر سکیں۔ آپ نے جب اپنی بات شروع کی، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ اپنا آصف زرداری صاحب کے دوست تھے، جب ان کو لگایا گیا لوگوں نے بڑے اعتراضات کیے۔ اصولاً ہوتا یہ ہے کہ جب ایک دوست چلا جاتا ہے تو دوسرے دوست کو بھی خود ہی چلے جانا چاہیے، وہ نہیں ہوا، چلیں کوئی بات نہیں۔ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو بحال نہ کیا ہوتا تو آج یہ ہم جو آج ٹاک شو کر رہے ہیں اس کی ضرورت پیش نہ آتی۔ آپ نجم سیٹھی صاحب آج بھی کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ہوتے، اور آپ نے دیکھا کہ ساؤتھ افریقہ کی سیریز ہوئی، جو بھی ہوا۔ میں یہاں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہر چیز کسی ضابطے کے تحت ہوتی ہے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب نے
इनकी वर्किंग रिलेशनशिप अगर नहीं है आपस में, अमेरिका के अंदर हुकूमत चेंज होती है, सारे सेक्रेटरी चेंज हो जाते हैं, पूरी टीम नई आ जाती है। लेकिन यहाँ हमारे यहाँ एक ये पता नहीं क्यों कि हम जिस कुर्सी पे बैठ जाते हैं वो कहते हैं जी यहाँ से हमने उस वक्त जाना है जब कोई हादसा पेश आए। तो अभी इतना बड़ा हादसा पेश आया कि हमने जो आईसीसी के साथ ये हुआ कि हम लोग आइसोलेट हो गए दुनिया के अंदर, ना हम उधर के रहे ना हम इधर के रहे। ये एक ऐसा इशू था जिसके ऊपर ऑनरेबली खुद ही रिजाइन कर देना चाहिए था और कहना चाहिए था कि जी आई ट्राइड माई बेस्ट, आई कुड नॉट बी, मैं कामयाब नहीं हुआ, मैं जा रहा हूं। तो ये सारी चीजें जो हैं, ये 3-4 पॉइंट जो मैंने दिए हैं, सबसे अहम इनमें जो मेरा नुक्ता है कि 2 गवर्नमेंट की और एक चेयरमैन की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बोर्ड है, एक वर्किंग रिलेशन, एक कंफर्ट लेवल होना चाहिए। अगर वो कंफर्ट लेवल नहीं है तो किसी चेयरमैन को उसके साथ चिपके नहीं रहना चाहिए। राना मोहम्मद अफजल साहब, देखें हम क्रिकेट खेल, जी ज़का साहब आप कर दें, आप बोलें प्लीज। जी प्लीज दीजिएगा। जी, मैं बड़ी मदद से राना साहब आपकी बड़ी इज्जत करता हूँ। आपने जिस तरह ये बातचीत की, ना मुझे चिपकने का शौक है और ना ही मैं कुर्सी से चिपटना चाहता हूँ। ये पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब आप कहते हैं कि ठीक है वो एक नई गवर्नमेंट आई है और अपनी वो सारी टीम साहब लाते हैं, ठीक है, होता है दुनिया में, लेकिन 2 चीजें आपको समझने की जरूरत है। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब मुझे वक्त देते तो मैं आज आपको इस प्रोग्राम के तवज्जुह से कह रहा हूँ कि मैंने उनसे ये दिल में सोचा था कि मैं पूछूंगा कि आप मुझे चाहते हैं मैं रहूं कि ना रहूं, आप अपने साथ चलाना चाहते हैं कि नहीं। अगर वो कहते हैं कि भाई मैं अपनी टीम लगाना चाहता हूं, तो मैं आपको कह रहा हूं मैं शायद खुद ही रिजाइन करके चला जाता। हम वो नहीं है जो चिपटने वाले हों, ना हमारे दिल में अगर है तो पाकिस्तान का जज्बा है, मुल्क की खिदमत करने की बात है। और दूसरी जो आप बात कर रहे हैं कि जी ये जो हुकूमत आती है चेंज करती है, आईसीसी के और पाकिस्तान क्रिकेट के जो दूसरे जो अदारे हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं, आपके ज़हन में है, उससे चीज़ें मुख्तलिफ है राना साहब। यहाँ पर पाकिस्तान में आईसीसी ने, जब मैं आया था 2012 में, तो उस वक्त उन्होंने फैसला किया था कि आईसीसी का जो आइन है, कानून है क्रिकेट बोर्ड का, वो आईसीसी के उसके मुताबिक होगा कि क्रिकेट बोर्ड में गवर्नमेंट की नॉन इंटरफेरेंस। अब वो चाहते थे एक डेमोक्रेटिक सिस्टम हो जिसके साथ इलेक्शन हो, और वो इलेक्शन हुए, और जिसको आप देखें पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स और इवन सुप्रीम कोर्ट से भी हुकूमत को केस वापस लेना पड़ा शर्मिंदगी उठा के। और ये सारे फैसले आने के बाद जो पाकिस्तान की ज़ात अदलिया ने फैसला किया, अब उसके बाद आपने वो जो ऊपर मैनेजमेंट कमेटीज लगा दी जिसको कि हाई कोर्ट ऑलरेडी उसको तहलील कर चुका था। तो ये सब चीज़ें वो है, ना आप अदालतों को रिस्पेक्ट कर रहे हैं, ना आप बैन अल-अक़वामी कानून को करते हैं। और ये जो आपने किया है डिसीजन, ये ठीक है, जो वो करे उनकी स्वाबदीद है, लेकिन इसका पूरी दुनिया में पाकिस्तान की बदनामी हुई है। इसमें आईसीसी में, दुनिया में, इंटरनेशनल कम्युनिटी में क्रिकेटर्स कर रहे हैं, सब कर रहे हैं। वो तो आप देखें, आप वो बात कर रहे हैं जैसे आम सरकारी इदारे होते हैं, क्रिकेट का वो चीज नहीं है। ये ठीक है, आई अंडरस्टैंड। ये मेहरबानी जरा कानून पढ़ लें। ज़का अशरफ साहब ने कहा जरा कानून पढ़ लें। सर आई एग्री विद यू। एक सेकंड जरा रुक जाइएगा, मुझे एक छोटी सी ब्रेक ले लेने दें, मैं इस पे फिर बात करना चाहती हूँ। सवाली इख्तियारात इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन किसी वजह के लिए, बिला वजह नहीं किए जाते हर वक्त इस्तेमाल। राइट आफ्टर दिस ब्रेक। Perfect Skin Daily. Who takes care of me? वेलकम बैक नाजरीन। और एक खबर भी आपको देती जाऊं कि नजब सेठी साहब ने इमरान खान को लीगल नोटिस भिजवा दिया है। तो अब देखें, अब मैं जो अली मोहम्मद से बात कर रही थी प्रूव करने की, तो वो उस पर बात करेंगे। राना अफजल साहब, आप अगर कुछ अपना मौक़िफ़ ज़का अशरफ साहब के हवाले से आप कुछ देना चाह रहे थे, जरा बता दें। जी जी बिल्कुल, मैं ब्रीफली ये कहूँ कि अभी यहाँ पे कहा गया कि हुकूमत ने, जी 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 आप इन्होंने, हुकूमत ने इनको रिमूव किया है। मैं यहाँ के ये कहूँगा कि हुकूमत ये बिल्कुल वैसी है कि अगर हाई कोर्ट के एक जज हों और शाम को आके अपने बेटे को किसी चीज से मना कर दें, तो आप वो कहें जी हाई कोर्ट के जज ने ऑर्डर पास कर दिया। नवाज शरीफ साहब पैटर्न हैं क्रिकेट बोर्ड के, एंड ही इन दैट कैपेसिटी वो क्रिकेट बोर्ड के अंदर हैं, वो वजीर आजम अपनी जगह हैं। अगर एक क्रिकेट बोर्ड के पैटर्न ने अपनी पावर्स को यूज करके
ایک امینڈمنٹ کی اور اس کے مطابق انہوں نے بورڈ کے الیکٹڈ ممبرز کے تھرو ایک چینج لے کے آئے ہیں، تو اس کو مجھے نہیں پتا کہ علی محمد صاحب اور پی ٹی آئی کے چیئرمین اس کو غیر قانونی اور یہ اور وہ اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ ود ان دی رولز یہ ہوا ہے. اور دوسری بات جو 35 پنکچر والی جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں بڑی ایک ہائپ کریٹ ہو رہی ہے میڈیا کے اندر، دیکھیں نجم سیٹھی صاحب کبھی کبھی اپنے پروگراموں میں پنجابی کے اندر مذاق بھی کرتے ہیں، اور جس وقت 11 مئی کی رات کو یہ بات اگر ہوئی ہے، میں اس کا شاہد نہیں، مجھے اس کا علم نہیں، تو یہ ایک اس وقت جب بات کی ہوگی 11 مئی کی رات کو، اس وقت تک 35 پنکچر لگ گئے ہوں گے، دوسرے دن صبح تک 125 پنکچر لگ گئے تھے. فیصل آباد کے اندر جو الیکشن ہوا وہاں 11 ایم این اے کی سیٹیں تھی، 22 ایم پی اے کی سیٹیں تھیں، ہم نے وہاں 33 پنکچر لگائے، اور میرا الیکشن فیصل آباد سے ہوا 90,000 کی لیڈ کے ساتھ میں جیتا اپنے پی ٹی آئی کے مقابلے والے دوسرے کینڈیڈیٹ سے. ہمارے اوپر بھی انہوں نے الزام لگایا کہ یہاں کوئی دھاندلی ہوئی ہے. صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں ان کے پاس آڈیو موجود ہے، آپ ان کو بولیں کہ سامنے لے آئیں، اگر نہیں لاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ کی ساکھ بچ جائے گی، اور اگر یہ سامنے لاتے ہیں تو آپ کی گورنمنٹ کی ساکھ ختم ہو جائے گی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آڈیو ہے بھی تو 35 پنکچر جو تھے وہ صبح تک 125 اور پھر وہ 150 پنکچر بن گیا. یہ چیزیں جو ہیں یہ کوئی خدا نہ خواستہ اگر دھاندلی ہوتی ہے تو وہ بڑے پریکٹیکل طریقے سے کتنے ہزار آدمیوں کو آپ ہائر کریں گے جعلی ووٹ ڈالنے کے لیے. پی ٹی آئی از اے کرٹیسزم پارٹی، یہ ہر جگہ سے ڈھونڈتے ہیں کہ جی گورنمنٹ کو ہم نے ڈسکریڈٹ کس طریقے سے کرنا ہے. اب وہ ذکا اشرف صاحب کو بھی اس چیز میں یوز کر رہے ہیں اور عمران خان صاحب لیڈ کر رہے ہیں. ذکا اشرف صاحب کے علاوہ آپ نے ابھی کتنے لوگوں کو آپ نے فارغ کیا ہے اسی طرح اتنی انسرمونیسلی، پیمرا کو، نادرا کو، پی آئی اے کو، پی ٹی اے کو، پی سی بی کو. ایک کال لے لیتے ہیں. باسط صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. باسط علی صاحب بہت ہی نامور پاکستان کے بیٹسمین، کرکٹر. ان کے اوپر سیدھے سے ایلیگیشنز لگائیں. بورڈ کے جو نیا بورڈ آیا اس کے ممبر انہوں نے کہا جی ذکا اشرف صاحب نے ان کو رکھا، وہ تو ایک بکی ہیں، اور نجم سیٹھی صاحب نے بھی ان کے بارے میں ایسی باتیں کی. تو ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں، ان کا موقف لینا. مجھے افسوس ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا ہوا نا سر. بورڈ تو آپ نے ہی تشکیل دیا، لوگ تو آپ کے ہی ہیں، ممبرز تو آپ پیٹرن ان چیف کے ہی ہیں نا. تو باسط علی صاحب بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جیسمین. کیسے ہیں باسط؟ الحمدللہ، آپ کی دعا چاہیے. بس شکر اللہ کا. پاکستان کے سارے لوگ آپ کے فین ہیں اور پوری دنیا آپ کو لو کرتی ہے، یہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. وی آل ہیو ہائی ریگارڈ فار یو. یہ جو شکیل صاحب ہیں یہ کیا فرما رہے تھے؟ ان کی باتیں آپ نے سن لی ہوں گی کہ بہت ہائی لیول کی کرپشن کی اور وہ تو ایک بکی تھے، اور نجم سیٹھی صاحب نے بھی اسی طرح کی کچھ الزامات لگائے آپ پر بھی اور عامر سہیل پر بھی. جیسمین میں پہلے یہ بتا دوں، دنیا میں صرف 2 پلیئر ایسے ہیں جس کا نام، ایک کا نام باسط علی اور ایک کا نام ہے راشد لطیف، جس نے دنیا کو 1995 میں بتایا کہ میچ فکسنگ ہوتی ہے. ہماری رپورٹ پہ جسٹس قیوم ملک نے سب کو پنشمنٹ دی ہیں. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ، جب میں ٹیسٹ پلیئر تھا، جب بھی کرائے کے مکان میں رہتا تھا اور الحمدللہ ابھی بھی کرائے کے مکان میں رہتا ہوں، جو شکیل شیخ صاحب نے باتیں کہی ہیں کہ وومن ٹیم کے حوالے سے بھی، وہ تو انہیں جواب دینا پڑے گا کورٹ میں. اب میں جاؤں گا کورٹ میں، کیونکہ انہوں نے ہمارے جو کپتان ہیں مصباح الحق، انہیں بھی گیدڑ بولا، جو پاکستان کا کپتان ہے. عامر سہیل پاکستان کے لیے کپتانی کر چکا ہے، اس کے لیے غلط الفاظ بولے. میرے لیے انہوں نے غلط الفاظ بولے. جاوید میاں کے لیے غلط الفاظ بولے. تو یہ تو وہ لٹو ہیں جو ہر جگہ گھومتے رہتے ہیں. اور آپ کو ایک مزیدار بات بتاؤں، جو بھی ڈیسیجن ہوا ہے ابھی، یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ انڈین لابی کی وجہ سے ڈیسیجن ہوا ہے. اور میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، یہاں پہ ایم این اے ہیں شاید نون لیگ کے، میرا ان سے صرف ایک سوال ہے کہ ہمارے پیٹرن ان چیف ہیں نواز شریف صاحب، اور ماشاءاللہ انہوں نے کرکٹ کھیلی ہے. 1999 میں ان کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہوتی ہے، کو ہوتا ہے، انہیں جیل بھیجا جاتا ہے، جمہوریت ہٹ جاتی ہے اور فوج آ جاتی ہے وہاں پہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ انہیں دوبارہ چانس دیتا ہے، دوبارہ پرائم منسٹر بناتا ہے. انہوں نے یہ فیصلہ کر کے ایک الیکٹڈ چیئرمین کو ہٹا کے انہوں نے 99 والا فیصلہ درست ثابت کر دیا کہ وہ جو فیصلہ کر رہا تھا ایک ڈکٹیٹر نے، وہ صحیح کیا تھا. مجھے اس بات کا جواب اگر یہ دے سکتے ہیں افضل صاحب تو بڑی مہربانی ہوگی کہ ایک الیکٹڈ چیئرمین کو آپ نے ہٹا دیا، تو اس کا مطلب جو 99 میں ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو ہٹایا تھا، جس کو اپنے والد کے جنازے میں شریک نہیں ہونے دیا، کتنی بڑی زیادتی ہے اس ملک کے ساتھ. اور میں آپ کو اللہ کو حاضر ناظر جان کے بولتا ہوں، جب میں عمرہ کرنے گیا تھا تو میں نواز شریف صاحب سے ملا بھی تھا، اور ان کے لیے میں نے دعا کری تھی کہ اللہ پاک آپ کو دوبارہ ملک میں لے کے آئے.
हम लोग ने पाकिस्तान को सर्व करा। जब हमारा एंथम बजता है जैस्मीन, मेरे आंसू आते हैं। बेशक। एक वो बंदा जो अभी गवर्निंग बोर्ड की कमेटी में उसे शामिल किया गया है, वो पाकिस्तान के टेस्ट प्लेयर्स को इस तरह बोलता है, मतलब अपना पैटर्न इन चीफ साहब ने खुद क्रिकेट खेली है। मुझे बताएं मेरी बीवी का क्या हाल हुआ। मेरी बीवी रात को रो रही थी कि ये इनका बेटा मेरे घर में रहता था, सैरी करता था, अफ्तारी करता था, शकील शेख का बेटा। मेरी बीवी ने मुझसे बोला कि आप तो ये एक सेकंड बासित, ये शकील शेख का बेटा अगर आपके घर आता जाता था, आप कितने अच्छे थे, आपके खिलाफ क्यों बोल रहे हैं इस तरह? ये क्योंकि इन्होंने डोमेस्टिक सिस्टम बनाया था जैस्मीन इस दफा, जिसका मैंने मुखालफत करी थी कि ये 4 दिन का नहीं है, 6 दिन का डोमेस्टिक है, और एक साथ 625 लड़कों को खिला दिया, एक साथ सारी क्रिकेट करा दी इन्होंने। इस कमेटी को हेड करते थे शकील शेख साहब। अच्छा सर, ये देखें, एक बात जी सर, कि मैं डिपार्टमेंट की क्रिकेट हमारे यहाँ अच्छी होती है, उसकी मिसाल मैं इस तरह देता हूँ कि हमारे यहाँ जो डिपार्टमेंट से 600 रन करता है और रीजन से 900 रन करता है, 900 रन करने वाले का नाम नहीं आता है पाकिस्तान टीम में। जो 600 रन करता है वो उसका नाम आता है। तो इन्होंने सिफारशी प्लेयर्स को खिलाने के लिए, इनके बेटा मोहित 17 मैच खेला, 11 रन की एवरेज से। पूछ ले आप, किसी को भी रिकॉर्ड उठा के देख ले, इनका बेटा खेल रहा है, इनके भतीजे खेल रहे हैं इस्लामाबाद रीजन से। ये डॉन बने हुए हैं। जब तक ये लोग क्रिकेट में रहेंगे, अल्लाह के वास्ते, ये अपना नून लीग के राना अफजल साहब यहाँ मौजूद है, मेरी रिक्वेस्ट है कोई आए या ना आए, लेकिन इन लोगों को हटा दें। ये क्रिकेट को तबाह कर रहे हैं, हमारी रीजन को तबाह कर रहे हैं। मैं देखिए पूरी कौम आप लोगों के साथ है, क्रिकेट इंशाल्लाह तबाह नहीं होगा, लेकिन ये आप लोगों की आवाज हम उठाते रहेंगे। देखिए आई डोंट हैव एनी टाइम, लेकिन मैं आपसे एक बहुत अहम सवाल ये करना चाहती हूँ। मुझे ये बताइएगा, मैंने सुना है कि ये शकील शेख साहब नजम सेठी के भी बहुत करीब है, और इन्होंने लॉबिंग की है और नजम सेठी को उकसाया है कि ज़का अशरफ साहब को हटवाओ और 90 दिन में इंतखाबात भी नहीं करवाने। जी बिल्कुल, आपने वजह फरमाया। इन्होंने यही बातें करी है टीवी पे, जो मैं मतलब मुझे अफसोस होता है कि उसके बेटे ने आज मुझे फोन करके माफी मांगी है कि मेरे अब्बा ने आपके लिए बहुत ही खराब बातें करी है। बासित भाई, मैं आपसे माफी चाहता हूँ। बासित अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम निकाला। अली, मैं आपसे जी अली प्लीज आप बोल दें, मैं बोल दें, और ये भी बता दूं कि नजम सेठी साहब ने बाकी लीगल नोटिस भी सियासत तो होती रहेगी। मैं हेलो जी फरमाइए अली। हेलो जी आवाज आ रही है आपकी। शायद उनको इससे भी कोई बड़ा ओहदा दिला दें, 35 पंक्चर भी चलते रहेंगे, लेकिन इस सारी बातों में हमें अपने नेशनल हीरोज को डिसग्रेस नहीं करना चाहिए। बासित अली पाकिस्तान का वो सितारा था, वो हसरत उन चौपे जो बिन खिले मुरझा गए। हम छोटे थे, इनको खेलता देखते थे। 127 रन की उनकी इनिंग्स मुझे आज भी याद है, शारजा में वेस्ट इंडीज के खिलाफ। ऐसा बंदा जो मियां दाद सानी था, ऐसा बंदा ज़का साहब एक बात बताइएगा सर, बिफोर आई क्लोज द शो, दाव पे लगा के आश्कार किया, आज उसकी ये हालत है। मुझे बहुत अफसोस के खिलाफ आप कोर्ट में जाएंगे सर? कोर्ट में दोबारा जाएंगे, रुजू करेंगे कोर्ट से? ज़का अशरफ साहब, आपको आवाज आ रही है? अच्छा, मैं इनसे ये पूछना चाह रही थी कि आप दोबारा इसको कंटेस्ट करेंगे या नहीं करेंगे इस चीज को? राना अफजल साहब जवाब देना पसंद करेंगे? बासित अली को पूरी कौम कह रही है कि आपके पेट्रन इन चीफ के अंडर जो लोग हैं वो तौहीन करते फिर रहे हैं हमारे क्रिकेटर्स की। ये तो मतलब खुद ज्यादती नहीं हो गई? जी राना साहब को मेरी आवाज नहीं जा रही शायद। अब कौन बोल रहा है? ज़का अशरफ साहब बोल रहे हैं या राना अफजल बोल रहे हैं? अच्छा चलें, एनीवे नाज़रीन, ये है क्या नाम है, राना अफजल साहब से मुझे जवाब लेना था, शायद उनको मेरी आवाज़ नहीं जा रही, बट एनीवे वी वेरी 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 शॉर्ट ऑफ टाइम नाउ, तो मैं आपको ये खबर दे देती हूँ। नाज़रीन, नजम सेठी साहब से आज आवाम सवाल कर रही है। एक बात याद रखिएगा, अभी जो बासित ने बात की है, उन्होंने ये कहा है कि इंडियन लॉबी जो है वो जीती है। इंडियन लॉबी कैसे जीती है, इस पर गौर करें। 2-3 इशूज़ हैं। नजम सेठी साहब को बताना होगा कौम को कि मिलिट्री इंटेलिजेंस ने BLA को सपोर्ट करने के शुबे में जिन लोगों को उठाया था, उनमें नजम सेठी साहब भी एक शख्सियत थे। नजम सेठी साहब मिलिट्री डिटेंशन सेंटर क्वेटा में 1975 से 77 तक क्यों रहे? कराची से पाक आर्मी के हेलीकॉप्टर ने उठाया और क्वेटा में उन्हें अरेस्ट कर लिया गया। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में इस बात का इजहार भी किया है और इस बात पे उन्होंने इकरार भी किया है कि वो BLA को सपोर्ट करते थे और हुकूमत के खिलाफ सरगर्मियां
करने वाले निज़ाम के खिलाफ लड़ते रहे हैं और उसके बाद उनको तब रिहा किया गया जब ज़िया गवर्नमेंट में वापस आए। BLA के एक और रुकन हैं असद रहमान, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में ये कहा है कि BLA से ताल्लुकात की तस्दीक हुई। तो 1977 टू 1975 सिर्फ सवाल आज का इतना छोड़े जाते हैं क्योंकि नजम सेठी साहब कौम के लिए एक बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, केयरटेकर चीफ मिनिस्टर हैं और आप PCB के चेयरपर्सन हैं, तो उन्होंने पूरी दुनिया में हमें रिप्रेजेंट करना है। खाली वो बता दें इतना कि मिलिट्री इंटेलिजेंस वालों ने उनको 75 से 77 में डिटेंशन में क्वेटा में क्यों रखा, उन पर क्या इल्जामात थे, इसकी वजाहत अगर वो अपने प्रोग्राम में करें जैसे दूसरों के लिए वो करते हैं तो हमें बहुत अच्छा। अपना ख्याल रखिएगा। मेरे गेस्ट का शुक्रिया। आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। with Jasmine was brought to you by, in association with